अब इल्म और सोच आपकी तालीम है। मेरा आजकल ये समझा जा रहा है कि मगरिब जो है वो साइंस और आर्ट को रिप्रेजेंट करता है और मगरिब मशरिक जो है वो रूहानियात और मजहब को रिप्रेजेंट करता है। और इतनी यूनिवर्सिटीज हैं इस्लामी दुनिया में और पाकिस्तान में, मगर इस हम सब जो बॉरो नॉलेज है उससे इस्तेफादा कर रहे हैं। ओरिजिनल क्रिएटिव नॉलेज हमारी यूनिवर्सिटीज क्रिएट नहीं कर पा रही। हम अच्छे लाइब्रेरियन को बना रहे हैं, अच्छे स्टूडेंट्स जो दूसरों के लिखे हुए फॉर्मूले याद करते हैं वो तो बना रहे हैं, मगर आलम क्रिएट नहीं कर रहे। क्रिएटिव एबिलिटी क्यों इसमें आलम इस्लाम और पाकिस्तान की ये यूनिवर्सिटियां जो बड़ी बड़ी इमारतें हैं, खूबसूरत इमारतें हैं, वो ओरिजिनल क्रिएटिविटी के हवाले से अभी तक पहुंच क्यों? ये मोहतरम आपने एक बड़ा अच्छा सवाल किया, मगर मेरा ख्याल ये है कि इसकी वजह बहुत वाज़ेह है और मेन जो वजह है कि हम मरातब दुनिया के लिए सब कुछ कर रहे हैं, अच्छी पेश के कर रहे हैं, स्टेटस के लिए कर रहे हैं। बहुत डिफ़िकल्टी है जब मैं बच्चों से सवाल करता हूँ कि ये हमारे मामलात ज़िंदगी हमको रोके हुए हैं, हम इस जहाद में पढ़ना नहीं चाहते कि अपनी ज़िंदगी के अर्ली ख्वाहिशात के अगेंस्ट हम अल्लाह के लिए तालीम हासिल करें। और मैक्सिमम मेरा आज तक कोई भी शागिर्द होता है तो उसे मैं यही कहता हूँ कि यार मुझे कम तालीम, माई सेल्फ एज ए टीचर I know that I am known in the world for something which I cannot even claim, कुछ ऐसे उलूम के लिए जिनका जवाज ही दुनिया में नहीं पैदा होता है, उसकी इतनी स्ट्रॉन्ग स्पेशलिटीज़ हैं। और ये सिर्फ इस वजह से कि खुदा ने मैंने पर्टिकुलरली वो उलूम की मारिफत मांगी जो बहुत पहले ख़त्म हो चुके थे या दे वर लॉस्ट। तो मैं अपने साइंसदानों पर बड़ा इत्मीनान रखता हूँ, मगर मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूँगा कि नॉलेज बहुत कम है, उस तरफ भी बड़ी कम है। आई कैन नेम about 7 to 8 major principles जिस पर मगरबी दुनिया भी कायम है। Basically it's a word of technologist, it's not a word of knowledge, it's a word of technologist। और वो चूँकि जुड़े हुए हैं और उनके पास मसलन एक शख्स जो मेरे पास अमेरिका में मुझे मिला तो उसने मुझे 2 सवाल किए, आपके तफन्नुन की खातिर मैं वो पेश कर रहा हूँ। कि पहला सवाल ये किया उसने कि प्रोफेसर आई हैव सर्च्ड गॉड फॉर 14 years, व्हाई आई हैवंट फाउंड इट एंड व्हाई डिड यू फाइंड इट, ये उसने पहला सवाल। तो वो क्वांटम और रिलेटिविटी का सरबराह था उसमें यूनिवर्सिटी में, ऑस्टिन यूनिवर्सिटी में। तो मैंने कहा प्रोफेसर द रीजन इज वेरी सिंपल, God is not available as a second or tertiary priority, not as the result of mathematical researches. It has to be the top priority of intellectual curiosity. अगर आप ये समझो कि ज़िंदगी के बाकी काम करने के बाद आप खुदा ढूंढ लोगे तो ये तस्वुर बिल्कुल गलत है। आप जिसने खुदा ढूंढना उसको ये समझ आना चाहिए कि अल्लाह इज़ द टॉप प्रायोरिटी ऑफ इंटेलेक्चुअल क्यूरियोसिटी। आपकी ज़हनी कल्बी इस्तिताअत का सबसे बड़ा मुद्दा, जब तक अल्लाह नहीं होगा आपको खुदा नहीं मिलेगा। सेकेंडली जो एक अजीब व गरीब बात वहाँ देखी, जहाँ वहाँ उनका एक सेकंड प्रोफेसर ग्राहम उनका नाम था, जब उनको मैं मिला तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं लेज़र पढ़ रहा हूँ और लेज़र में एडवांसमेंट, उसमें जदीद तहकीक कर रहा हूँ। और मुझे उस वक्त की बात है, वापस आके मैंने ब्रिगेडियर साहब से पूछा था कि आपके पास कोई लेबॉरेटरी है ऐसी? जब यूनिवर्सिटियों में प्रैक्टिकल काम के लिए कोई लेबॉरेटरीज नहीं, वो अपने उसी ऑस्टिन यूनिवर्सिटी में ही अपनी ज़ाती लेबॉरेटरी जो उस वक्त है उसमें वो लेज़र को अंडरस्टैंडिंग को तालीम हासिल कर रहा था। बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों के दावे अपनी जगह पर, बट लेट मी टेल यू, अगर आइंस्टाइन के नाम पर हार्वर्ड कायम है तो हर बंदा आइंस्टाइन नहीं निकलता। इसी तरह दुनिया में बेशुमार साइंसदान होंगे, मगर ये बात ज़रूरी नहीं है कि वो सब के सब जो है उस पाए के साइंसदान हो जिस पाए पे आप उनकी तारीफ कर रहे हो। आप उनसे बेहतर हो, मेरे अपने ख्याल में आप उनसे 1000 दर्जे बेहतर हो। 2 वजह हैं। दिस इज द बेस्ट ब्रेन विच इज फाउंड इन पाकिस्तान। ये क्रूसिबल है। ब्रेन भी उसी वक्त तकवीत पाता है जब इसमें टॉप रेसेस मिक्स होंगे।
ہمارا یہ بر صغیر کا یہ حصہ ہے جیسے ہم پاکستان کہتے ہیں، اس سے کرسبل آف مائنڈس، اس میں ہر دماغ آ کے پگھلا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی 7 طاقتور قوموں کا برین اس کھٹالی میں پڑا ہوا۔ نیچرلی جیسے تھورو بریڈ ہارس سب سے تکڑا ہوتا ہے نا، یہ برین دنیا کے ساری دنیا کے برین سے تکڑا ہے، یہ جو اس وقت یہاں موجود ہے۔ اٹ کین ناٹ بی بائی اینی چانس، پریکٹیکلی سائنٹیفکلی اس کو بلیٹل نہیں کیا جا سکتا۔ مگر خادم حضرات مسئلہ کیا ہمارا؟ مسئلہ لڑکیوں کی شادیاں، روزگار، ایک خاندان کو پالنا، ایک تحفظ ذات، اتنے سارے مسائل کے ہوتے ہوئے پھر بھی آپ نے ایز ارلی ایز اینی ادر آپ نے قوموں کو حیران کیا ہوا کہ اتنی جلدی آپ نے ایٹم کیسے بنا لی، اتنی جلدی آپ نے میزائل کیسے، 15 سال میں آپ نے میزائلوں کی انی ڈال دی۔ آخر سارے لوگ حیران تو ہے کیا کر رہے ہیں، یہ کون ہے؟ وہ آپ ہی کا حصہ ہے، وہ آپ ہی کا حصہ ہے۔ ان کی ایکوریسی بے مثال ہے، ان کی ہمت یہ بے مثال۔ اس کا مطلب یہ ہے، ویسے تو ہے تو عجیب سی بات کہ تھوڑے سے پیسے ان کو دے دیا جائیں تو یہ پاگل ہو جاتے ہیں کام کاج کر کر کے۔ اور مجھے یقین، دیکھو مجھے اتفاق ہے کہ جنرل صاحب سے میرا ایک دوستانہ سا تھا جو لاسٹ جنرل صاحب تھے، تو میں نے انہیں ایک مشورہ دیا، میں نے کہا دیکھو ایٹم میں ہم بڑے پیچھے تھے، 50-60 سال پیچھے تھے اور باقی چیزوں میں، مگر ایک علم میں ہم بڑے کو برابر میں ہیں۔ اگر وہ ان میں ہمارے 2-3 سال کا ہے، اگر ہم اس میں براہ راست دخل اندازی کر جائیں تو مجھے یقین ہے ہم ساری دنیا سے آگے نکل جائیں گے، اور وہ ہے نینو ٹیکنالوجی۔ اس کو زیادہ وقت نہیں گزرا، جتنا عرصہ پڑتا ہے نا جی، اس عرصے میں آپ یوں سمجھیے کہ ہم نے سینچری کو 50 میں ڈالا ہے، 50 کو ہم نے 20 سالوں میں ڈال دیا ہے۔ میزائلز میں ہم نے 5 سال لگائے ہیں، اگر نینو میں چلے جائیں تو اگلے 10 سال میں ساری دنیا سے آگے ہوں گے۔ صرف اللہ کی رحم و کرم کے وہ دن شروع ہے۔ I may tell you, Pakistan is on its way to progress. Very brilliant, very strong. It has to lead the Muslim world. اس کو اس مکہ سے نہیں کسی نے لیڈ کرنا، نہ عراق سے، نہ شام سے، اس کو لیڈ اسی ملک نے کرنا۔ اسی سے اللہ کے رسول کو خوشبو آتی تھی، وہ صرف محبت کی نہیں تھی خوشبو، وہ علم کی خوشبو تھی، دانشمندی کی خوشبو تھی۔ اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھو، ان جماعتوں سے گریز کرو ایک مسلم ورلڈ کے لیے۔ ہم آپ نے سوچا نہیں کبھی کہ جس ملک کا آغاز اس طرح ہوا ہو، اور یہ تاریخی شواہد ہے کہ جب پاکستان بنا تو آپ کی سیکریٹریٹ میں ایک کرسی، ایک ٹوٹی ہوئی میز اور ایک پین بھی نہیں تھا۔ آپ کیسے ہو سکتے تھے جی دنیا کی پہلے ساتھی، اور اب تیسری بڑی ایٹامک پاور کیسے ہو سکتے ہیں؟ سوچو تو صحیح، کوئی ہے نا تمہارے اوپر بیٹھا ہوا جو تمہاری غربت و افلاس سے بھی کچھ نہ کچھ نکال رہا، بھوکا مار کے وہ تمہیں کمزور تو نہیں کر رہا، وہ تمہیں شاہانے وقت سے ہم نے آنکھ سے آنکھ ملا کے بات کرنے کی جرت بھی دے رہا ہے۔ Only one thing is, we are very selfish people, very very selfish. ہمیں اپنی عزت بنانے کے لیے 10 گھر اجاڑنے کا فن آتا ہے۔ یہ ہمارا کمال ہے کہ ہم اپنی بھوک کو سیٹسفائی کرنے کے لیے ہم تھر کو بھوکا مار دیتے ہیں۔ This is our problem. ابھی آپ مسلمان ہو نہیں، ہم مومن کے جھگڑے چلتے رہے، بخدا ہم مسلمان نہیں ابھی ہوئے، کلمے ہم نے پڑھ لیے ہیں، ابھی موومنٹ نہیں شروع ہوئی۔ When you feel like your own people، جب آپ ملک کو، اس وطن کو، اس تحفہ خداوند کو سنبھال کے آگے چلو گے تو اللہ کی رحمت اس طرح نازل ہوگی۔ تم ان سائنسدانوں کی بات کرتے ہو، آپ کے نسل در نسل سائنسدان پیدا ہوں گے، اور اتنے پیدا ہوں گے کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ اس کائنات میں کیا چیز ہے جس کے لیے ہم ریسرچ کریں۔ انشاءاللہ وہ وقت بہت قریب ہے، not very far، کو سینچری نہیں چاہیے، جیسے جتنے تیز آپ ہو نا ہائپرٹینسو، 10 سال میں یہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی عزیز۔ پروردگار آپ پر کرم فرمائے، ہمیں توفیق دے۔